पाकिस्तान के कौमी तराने की कई सालों के बाद भारत में गूंज। लाखों अफराद के सामने पाक भारत क्रिकेट मैच जारी। पाकिस्तान की पोजीशन कैसी हो सकती है? कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, आखिर पाकिस्तान के मजनू को किसने पत्थर मारे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर गिरफ्तार हो गई, जबकि नैब के ऊपर पाक आर्मी का कब्जा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा ब्राड कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। एक लंबे अरसे के बाद भारत की सरजमीन के ऊपर पाक सरजमीन शादबाद पाकिस्तान का कौमी तराना जो था उसकी गूंज सुनाई दे गई। दुनिया क्रिकेट का सबसे बड़ा क्रिकेट का मैच आज भारत में जारी है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान। अब तक अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के और भारत के दरमियान कितने मैचेस हुए, खासकर ओडीआई मैचेस, तो इसके ऊपर नज़र दौड़ाएं तो वर्ल्ड कप के अंदर पाकिस्तान और भारत जो हैं वो 7 मरतबा इससे कबल आमने सामने आए, जिसमें से 7 के 7 मैचेस जो थे वो भारत ने जीते। आज 8वीं मरतबा वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने हैं। इससे कबल 134 ओडीआईज वनडे मैचेस बिटवीन पाकिस्तान एंड भारत खेले गए। इसमें कंपैरिजन करें तो इंडिया ने 56 मैचेस जो हैं वो टोटल 134 में से जीते, जबकि पाकिस्तान ने 73 मैचेस में भारत को शिकस्त दे रखी है। लेकिन वर्ल्ड कप के अंदर पाकिस्तान कभी भी भारत से नहीं जीता। लेकिन इसी वर्ल्ड कप का एक और जो फॉर्मेट होता है जिसको चैंपियन ट्रॉफी कहते हैं, उसमें भारत को पाकिस्तान ने चैंपियन ट्रॉफी ओवल लंदन के क्रिकेट ग्राउंड में शिकस्त दी थी और पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी का चैंपियन बना था। भारत एक मजबूत टीम, पाकिस्तान एक ऐसी टीम जो कभी भी किसी भी वक्त कुछ भी कर सकती है। इस वक्त पाकिस्तान भारत के अंदर जहां खेल रहा है नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम के अंदर, वहां पे 1,10,000 जो तमाशाई हैं उनके बैठने की जगह है, जिनमें से तकरीबन 1 लाख के करीब लोग इस ग्राउंड के अंदर मौजूद हैं और चंद हज़ार भी पाकिस्तान के हमायती शायकीन नहीं होंगे। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने आज जब मैच का आगाज़ किया तो सऊद अब्दुल्ला और उनके साथ जो हैं दूसरे इमाम उल हक, उन्होंने अच्छा आगाज़ किया। अभी कुछ देर कबल बाबर जो हैं वो आउट हो चुके हैं। अब सऊद, शकील और मोहम्मद रिजवान खेल रहे हैं। पाकिस्तान की सिचुएशन ठीक है। अगर 7, 8, 9, 10 तक की एवरेज के साथ खेलें तो स्कोर कम से कम 280 to 290 और 330 प्लस भी स्कोर किया जा सकता है। चूँकि अभी इफ्तिखार अहमद पीछे हैं और लोग भी हैं, लेकिन जब तक मैं ये स्टोरी करता शायद मैच कहाँ तक पहुँच जाएगा। मगर पाकिस्तान की पोजीशन अच्छी है भारत के अंदर खेलते हुए। भारत के साथ इस मैच में आप देखते हैं टोटल क्या होता है, लेकिन यकीनन पाकिस्तान अच्छा स्कोर करेगा और प्रेशर वाला स्कोर होगा। 1 लाख तमाशाइयों के सामने पाकिस्तानी बल्लेबाजों का ऐसे खेलना एक तारीखी मैच, एक बड़ा मैच। और देखते हैं कि आज पहली मरतबा क्या पाकिस्तान भारत को वर्ल्ड कप के इन मैचेस के अंदर शिकस्त दे सकेगा या कि नहीं। फिर देखिए, इसके साथ हमने जिन चीज़ों के ऊपर बात करनी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, और आखिर ये कौन सा पाकिस्तान का मजनू है जिसको लोग पत्थर मार रहे हैं? जी बिल्कुल, ये एक ऐसा वाक़या जो 2 दिन कबल गुजरांवाला में पेश आया। बच्चे स्कूल गए, सबक पढ़ा, वापस आए, कुछ देखा, कुछ गौर किया। नवाज शरीफ साहब के बैनर अवेजा थे, उनके ऊपर उनकी तस्वीर थी। नासमझ बच्चे, नाबालिग बच्चे जो थे उन्होंने नवाज शरीफ को पसंद ना किया, उनकी फ़ोटो उनको अच्छी ना लगी और इसके ऊपर उन्होंने उस तस्वीर को पत्थर मारने शुरू कर दिए। मैं ये नहीं कहूँगा कोई ना मादत के साथ कोई शैतान थे जिसको पत्थर मारने फ़र्ज थे, लेकिन इस कौम को किसने शोर दिया, किसने कहा ये लोग भगोड़े हैं, ये चोर हैं, ये करप्ट हैं? ये उसी इस्टेब्लिशमेंट ने इनके ऊपर तोहमतें लगाई, साबित किया, अदालतों ने फैसले दिए और उसके बाद आज ये नौबत आ चुकी है कि पाकिस्तान की 4थी और 5वीं नस्ल जो है वो शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर को पत्थर मारती है। और फिर क्या होता है कि उन नाबालिग बच्चों को FIR करके गिरफ्तार किया जाता है, 1 दर्जन से ज़ायद, और उन्हें ये हक नहीं दिया जाता कि वो सच और हक की बात कर सकें। अगर पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये बच्चे जो हैं वो समझ गए हैं कौन अच्छा है कौन बुरा है,
کون چور ہے کون صحیح ہے اور پھر ان کے پوسٹر کو جو ہے وہ پتھر ماریں، تو اس مینز کے نواز شریف صاحب کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ وہ کہاں کھڑے ہیں، کس کی وجہ سے وہاں تک کھڑے ہیں، ان کے ساتھ جب واپس آئیں گے تو کیا ہوگا۔ اور یہ تصویر کشی جو ہے، جس طرح سے منظر کشی یہ کی گئی ہے، اس سے بڑا اور سبق کوئی نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس مجنوں کو، نواز شریف صاحب کو پتھر مارنے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ بول اٹھی، ادارے بول اٹھے اور کہا کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو، کیوں کہ یہ ہمارا مجنوں ہے، ہم اس کے دیوانے ہیں، اسے پتھر نہیں مارنے دیں گے۔ تو لہٰذا پاکستان کی لیلا اسٹیبلشمنٹ اور نگران حکومت نے اپنے مجنوں کو پتھر مارے جانے کے اوپر لیلا نے ان کو گرفتار کروا دیا ہے۔ دیکھتے ہیں نواز شریف صاحب سعودیہ سے دبئی کب پہنچتے ہیں، دبئی سے پاکستان خصوصی امید پاکستان کی جو تاریخی فلائٹ ہے اس میں کب پہنچتے ہیں، پاکستان کیسے منظر ہوں گے، کیا مناظر ہوں گے، کیا عوام کیسا استقبال کرے گی، مینار پاکستان کے اوپر کس طرح سے حماس اور اسرائیل کے اوپر بات کریں گے، پاکستان کے جرنیلوں کو ٹھوک بجا کے تنقید کریں گے، کہیں گے جنرل باجوہ ادھر آؤ، ووٹ کو عزت دینی ہے، فیض حمید تمہیں پھانسی دینی ہے، پرویز مشرف تمہیں قبر سے نکال کے دوبارہ پھانسی دینی ہے، تم نے آئین کا قتل کیا، تم نے جمہوریت کا قتل کیا، تم نے سیاستدانوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور لہٰذا اب میں واپس آ گیا ہوں، عوام کی مجھے حمایت حاصل ہے اور میں پاکستان کے عوام کی حمایت سے 2/3 اکثریت سے کامیاب ہو کر برسر اقتدار آ کر ان تمام سیاستدانوں کا، چوروں لٹیروں، یہ جو جھوٹے موٹے جج ہیں، یہ جتنے بھی لوگ ہیں، ان سب کا میں احتساب کروں گا، میں ووٹ کو عزت دلواؤں گا، میں پاکستان کے حقوق کی بات کروں گا، عوام کے حقوق کی بات کروں گا، مجھے حقیقی آزادی دلوانی ہے پاکستان کے عوام کو۔ وہ تمام نعرے چھین لیجئے عمران خان سے، باقی لوگوں سے، وہ بن جائیں جو عوام چاہتے ہیں، اور میاں صاحب کی تصویر کو پھر نہ کوئی پتھر مارے گا، نہ کوئی گور کے دیکھے گا، لوگ پیار کریں گے، محبت کریں گے، پھول نچھاور کریں گے، استقبال ہوں گے، نعرہ لگے گا میاں صاحب قدم بڑھائیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، پیچھے مڑ کے دیکھیں گے واقعی لوگ ہوں گے۔ لیکن کیا میاں صاحب کی زبان سے اس طرح کے جملے اور الفاظ نکل پائیں گے؟ کیا میاں صاحب بزدلی دکھائیں گے یا کہ بہادر بنیں گے؟ اور جس طرح سے گجرے والے کے جلسے میں اسٹیبلشمنٹ کے کرتوتوں کو للکارا تھا، اوہ باجوہ اور فیض حمید آپ نے جو ہے ہماری حکومت کو ختم کیا، آپ کا احتساب کرنا ہوگا۔ میاں صاحب کی پہلی تقریر، وہ بھی مینار پاکستان کے اوپر، وہ بھی امید پاکستان بن کے آ رہے ہیں، دیکھنا ہوگا الفاظ کیا ہیں، جوش کیا ہے، ولولہ کیا ہے، اور سامنے بیٹھے لوگ بریانی کھا رہے ہیں یا تقریر سن رہے ہیں، کیا وہ میاں صاحب کے ایک دیدار کے لیے تڑپ رہے تھے یا صرف قورمے، بریانی، پلاؤ اور باقی چیزیں کھانے کے لیے آئے تھے؟ یہ سارے حالات میں بھی دیکھوں گا، آپ بھی دیکھیں گے، میاں صاحب بولیں گے، قوم سنے گی، پھر لوگ اس کے بعد فیصلہ کریں گے کون کہاں پہ کھڑا ہے اور کیا ہے۔ لیکن کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو، اس کے اوپر نابالغ بچوں کو جو ریاست ماں جیسی گرفتار کر لیتی ہے اس کے اوپر لعنت بھیجی جا سکتی ہے، جہاں پہ احتجاج کرنے کا حق حاصل نہ ہو۔ آرمی کا نیب کے اوپر قبضہ، اور پھر ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کیسے گرفتار ہو گئی۔ آپ حیران ہوں گے کہ اس عمل کو دیکھ کے کہ نیب کے اندر پہلے سے چیئرمین نیب آرمی کے ہیں، نادرا کے چیئرمین آرمی کے ہیں، اب نیب کے اندر تقرریاں اور تبادلے ہوئے ہیں جناب، تو پاک فوج سے 4 اعلیٰ افسران کو نیب کے حوالے کر دیا گیا، یعنی کہ کوئی احتساب ان کا نہیں ہوگا، نیب کے سپرد کیا گیا، ان کو اختیارات دیے گئے، جس میں بریگیڈیئر محمد خالد کی خدمات جو ہیں وہ نیب کے سپرد چلی گئی، لیفٹیننٹ کرنل ندیم مظفر کی خدمات بھی نیب کے سپرد چلی گئیں، میجر ولید خان کی خدمات، ملٹری انٹیلیجنس سے میجر کیس کمران سید کی نیب کے جو خدمات ہیں وہ نیب کے سپرد کر دی گئی ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اس نوٹیفیکیشن کو جاری کر دیا ہے۔ اب دیکھیے پاکستان کے عوام غربت سے مر رہے ہیں، بے روزگاری سے مر رہے ہیں، بیرونی دنیا میں بھاگ رہے ہیں، انہیں روزگار نہیں مل رہا، وہ ان سے بھی زیادہ پڑھے لکھے ہیں، لیکن پاک فوج میں جن کے پاس پہلے سے پاک نوکریاں ہیں ان کو پھر سے نیب کے اندر تعینات کیا جا رہا ہے۔ کیوں کہ ہم وہ فیصلہ کریں گے، ہم جیسے چاہیں گے ویسے ہوگا، کیونکہ ہم نے پاکستانی سیاستدانوں کو کیپچر کرنا ہے، ہم نے ان کو کچلنا ہے، لہٰذا یہ کام فوج سے بہتر کوئی نہیں کر سکتی۔ ہم کیوں سویلین کو نوکریاں دیں گے؟ یہ سویلین
ब्लडी सिविलियन होते कौन है, और हम नैब के अंदर अपने आर्मी के नौजवानों को, अफसरान को लगाएंगे जो सिर्फ सामने से यस सर कहते हैं, उनको कोई हुक्म देंगे वो अपनी जान देने को तैयार हो जाएंगे, वो बैरूनी दुश्मन के लिए भी जान दे सकते हैं और अपने लोगों को मारने के लिए भी जान दे सकते हैं। तो लिहाजा ये नैब के ऊपर आर्मी का फिर से मुकम्मल कब्जा हो चुका है। आपको पिछले दिनों बताया था कि माशी इमरजेंसी के नाम के ऊपर स्टॉक एक्सचेंज, नैब, नादरा, जितनी भी अहम जगह हैं, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान क्यों ना हो, इन्होंने कोई जगह नहीं छोड़नी और हर एक जगह के ऊपर तमाम वो चीज़ें करनी हैं जिनको वो पसंद करते हैं, जहाँ पे वो कंट्रोल चाहते हैं, और वो आवाम को, इदारों को, इस तमाम निज़ाम को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर से गिरफ्तार हो गई। हमास और इजराइल का मामला है, मशरिक़ वस्ता की हालत ख़राब है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुसलमानों की हमायत में एहतजाज करने और उनके साथ इज़हार यकजहती करने के लिए इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान की पाक फौज जो है वो रोक रही है। पाकिस्तान के इदारे रोक रहे हैं। आप छोड़ दीजिए ये निगरान हुकूमत करती है और पीडीएम करता है और फलां लोग करते हैं। हकीकत ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रैली करने की इजाज़त नहीं। 12 से 14 लोग जो थे उनके वो गिरफ्तार कर लिए गए। उनकी गिरफ्तारी जो है इसलिए की गई कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तल्लुक़ रखते हैं। दूसरी वजह यह है कि इसलिए भी गिरफ्तारी की गई कि इन लोगों को ज़रा सा भी चांस दे दिया, अगर उनको थोड़ी सी भी मोहलत मिल गई तो ऐसी सूरत हाल में ये लोग जो हैं वो उनमें जान पड़ जाएगी। वो देखेंगे, वो सुनेंगे, वो गौर करेंगे, इमरान खान की हमायत में बोलेंगे। तो लिहाजा ये फ़लस्तीन की हमायत में एहतजाज करें, किसी इजराइल के ख़िलाफ़ एहतजाज करें, जो मर्ज़ी करें, हम किसी सूरत जो है वो इनको ऐसा नहीं करने देंगे। और इस वक्त जो हालात हैं पाकिस्तान के, ऐसी सूरत हाल में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो गिरफ्तार है। अंपायर ने आउट नहीं दिया था, आपको अपडेट करते चलें। सऊद शकील LBW हो गए, अंपायर ने नहीं दिया था, रिव्यू लिया और बड़ा करामत रिव्यू लिया। सऊद शकील के आउट होने के बाद पाकिस्तान का स्कोर 162, 4 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं और तकरीबन आगे जो मोहम्मद इफ्तिखार अहमद हैं वो खेलने के लिए आएंगे और इसके बावजूद देखते हैं कि पाकिस्तान का जो टोटल टारगेट है वो कितना होगा। अपना ख्याल रखिएगा। मैच की पहली इनिंग्स के बाद फिर आपसे मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।